बहुत ही प्यारे बुजुर्गों, भाइयों, बहनों, बच्चों, आपकी आंखों में मैं साफ साफ खुशी की लहर देख रहा हूं। आपकी आंखों में एक चमक देख रहा हूं। बिल्कुल पहचान रहा हूं मैं चमक आपकी आंखों में। आपकी आंखों में आंखें डाल के देख रहा हूं और उस चमक को भी देख रहा हूं जो आपकी आंखों में है। ये चमक कह रही है कि मेरे पाकिस्तान को संवार दो। ये चमक कह रही है कि पाकिस्तान जख्मी है, इसके जख्म भरो। ये चमक कह रही है कि हमारी जिंदगियों में रोशन तब्दीली आनी चाहिए। ये चमक पाकिस्तान को एक बहुत खूबसूरत मुल्क देखना चाहती है। और मैं आज आपको अपनी तरफ से, ये शहबाज शरीफ साहब की तरफ से, मरियम औरंगजेब की तरफ से, ये सब खड़े हैं दाएं और बाएं, हम सब आपको मुबारकबाद कहते हैं। इसलिए कि अल्लाह के फजलो करम से इन इंतखाबात में पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून सबसे बड़ी जमात बन के उभरी है। अल्हम्दुलिल्लाह, Muslim League Noon is the largest single party in the country today after the elections। और मैं समझता हूं कि हमारा फर्ज है कि इस मुल्क को भंवर से निकाला जाए। हमारे पास और हम अब हम इंशाअल्लाह नहीं ये बहुत संजीदा बात हो रही है। अभी नहीं संजीदा बात हो रही है, नारेबाजी अभी नहीं, अभी कोई नारेबाजी नहीं। आपका कायद कह रहा है कि अभी कोई नारेबाजी नहीं। पहले मेरी बात सुने, फिर नारेबाजी बाद में करेंगे। तो ये फर्ज बनता है कि हम इस मुल्क को भंवर से निकालने की तदबीर करें। हमने पहले भी अल्लाह के फजलो करम से मुल्क को मुश्किलात से निकाला है और आज भी निकालने का एहतमाम कर रहे हैं। और मैं आपको बताना चाहता हूं कि हम सब पार्टियों के मैंडेट का एहतराम करते हैं, जिनको भी मैंडेट मिला है। हम दिल की गहराइयों से एहतराम करते हैं, चाहे वो पार्टी है, चाहे वो फर्द वाहिद है, चाहे वो आजाद लोग हैं, हम उनका भी एहतराम करते हैं। हम उनको भी दावत देते हैं कि इस जख्मी पाकिस्तान को मुश्किलात से निकालने के लिए आओ, हमारे साथ बैठो। हम सिर्फ और हमारा एजेंडा सिर्फ और सिर्फ एक खुशहाल पाकिस्तान है, जो हमने पहले भी करके दिखाया है। और आप जानते हैं, आपको मालूम है कि किसने इस मुल्क के लिए क्या किया है, हमने क्या किया है, वो आपको मालूम है। हमने कौन कौन से मंसूबे बनाए, आपको मालूम है। हमने किस तरह से पाकिस्तान को फाइनेंशियल मुश्किलात से निकाला, किस तरह से मईशत को ठीक किया, वो आपको मालूम है। पाकिस्तान किस तरह से खुशहाल होता चला जा रहा था, वो आपको मालूम है। पाकिस्तान की कौन कौन सी दिफाई सलाहियत को अल्लाह के फजलो करम से हमने उसके लिए अपना किरदार अंजाम दिया, वो आपको मालूम है। हमने, चाहे वो मुआशी है, चाहे वो पाकिस्तान का दिफाई है, पाकिस्तान की मुआशरती निजाम है, और पाकिस्तान का कोई जो है वो मुआशी और मुआशरती सबके बारे में न सिर्फ कि हमने उसके लिए काम किया, अपनी भरपूर खिदमत की है। और ये रिकॉर्ड है हमारा। मैं आज आपसे अपने रिकॉर्ड के हवाले से बात कर रहा हूं, कोई जुबानी जमा खर्च नहीं कर रहा। आपको अच्छी तरह मालूम है कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून का ट्रैक रिकॉर्ड क्या है।
تو اللہ کا فضل ہے کہ ہم پاکستان کا درد رکھتے ہیں اپنے سینے میں، اور آج ہمیں جو مینڈیٹ ملا ہے، ضروری ہے کہ دوسری پارٹیاں بیٹھ کر مل کر ایک حکومت قائم کریں اور پاکستان کو اس بھنور سے نکالیں۔ آج نہیں، یہ مینڈیٹ ملا ہے، یہ بار بار ہم متحمل نہیں ہو سکتے اس بھائی نہیں، پھر نعرے بازی کر رہے ہیں آپ، بار بار اس بات کے متحمل نہیں ہو سکتے کہ ہم ملک کے انتخابات کروائیں۔ یہ میں کل یہاں پہ آیا ہوا تھا، کل یہاں پہ ہم بیٹھے ہوئے تھے، سب آئے ہوئے تھے، اور آپ میں سے بہت سارے لوگ آئے ہوئے تھے، لیکن نتائج ابھی آ رہے تھے، مکمل نتائج آئے نہیں، ورنہ کل ہی بات کرنے کا ارادہ تھا۔ تو اس وقت تو بات اس لیے نہیں کی کہ ابھی نتائج بہت کم آئے ہوئے تھے، اور یہاں پر 10%، 12% نتائج ابھی آئے تھے، لوگوں نے اپنی رائے قائم کرنی شروع کر دی۔ ایسے تو نہیں ہوتا نا، اور ایسے ہونا بھی نہیں چاہیے بھائی، ایسے نہیں ہونا چاہیے۔ دیکھیں اس ملک کے اندر سب ادارے، سیاستدان، پارلیمنٹ، افواج پاکستان، عدلیہ، میڈیا، سب مل کر اپنا ایک پازیٹو کردار ادا کریں پاکستان کو اس بھنور سے نکالنے کا۔ یہ صرف اسحاق ڈار کی یا شہباز شریف صاحب کی یا میری یا ان کی سب کی کسی ذمہ داری نہیں ہے بھائی، سب کی ذمہ داری ہے، سب کی ذمہ داری ہے۔ یہ سب کا پاکستان ہے، یہ صرف اکیلا مسلم لیگ نون کا پاکستان نہیں ہے، سب کا پاکستان ہے۔ سب کو مل کے ہارمنی جانتے ہیں آپ، ہارمنی میں بیٹھ کے اس ملک کو باہر نکالنا چاہیے مشکلات سے، تبھی پاکستان مشکلات سے باہر نکلے گا۔ بھائی میں نے دیکھا نا، یہ ڈسپلن کی خلاف ورزی کر رہے ہیں، نہیں، نعرے بازی نہیں کریں ابھی آپ، میں بڑی سنجیدہ بات کر رہا ہوں، ذرا بات سن لیں۔ تو بھائی آپ کی زندگیوں کا سوال ہے، ان بچوں کے مستقبل کی زندگیوں کا سوال ہے، ان چھوٹے چھوٹے بچوں کی یا آئندہ مستقبل کا سوال ہے۔ یہ کوئی ہمیں اس کو کوئی یہ آرڈنری بات نہیں ہے، بڑا سیریسلی ہمیں ان چیزوں کو لینا چاہیے، اور اس قوم کی امنگوں کے اوپر پورا اترنا چاہیے، ہمیں قوم کی ایکسپیکٹیشن پہ پورا اترنا چاہیے، تب جا کے جو ہے وہ ہم اس بھنور سے باہر نکلیں گے۔ میں آپ کو بتا رہا ہوں، اس میں 10 سال کم از کم، سٹیبلٹی کے 10 سال چاہیے کم از کم، اور میں سمجھتا ہوں کہ جو لڑائی کے موڈ میں ہیں ایسے لوگ، ہم ان سے لڑنا نہیں چاہتے، ہم نہیں لڑنا چاہتے، اور ہم اپنا جو ہے وہ، آپ جانتے ہیں کہ پاکستان اس وقت کسی قسم کی لڑائی افورڈ نہیں کر سکتا، اس لیے میں بار بار یہ بات کہہ رہا ہوں کہ ہم سب کو مل جل کر بیٹھنا ہوگا، اور بیٹھ کر ان سارے معاملات کو طے کرنا ہوگا، اور پاکستان کو 21ویں سینچری کے اندر لے کر جانا ہوگا۔ جو پاکستان آج شاید دنیا میں ایک منفرد مقام حاصل کر چکا ہوتا، لیکن اپنی کوتاہیاں کی وجہ سے ہم نے وہ مقام حاصل نہیں کیا۔ اور میں آپ کو بتا رہا ہوں، وہ مومنٹم جو ہم نے بنایا تھا 1990 میں، جب میں پہلی دفعہ وزیر اعظم بنا تھا، اگر وہ مومنٹم قائم رہتا، آج پاکستان دنیا کی بہت بڑی طاقت ہوتی، بہت بڑی طاقت ہوتی۔ اور پھر بیچ میں ہم نے نیوکلیر کا جب ٹیسٹ کیا، نیوکلیر پاور بنے، وہ تو اللہ تعالیٰ کی خاص رحمت ہوئی تھی اس زمانے میں کہ پاکستان، لوگ کہتے ہیں اقتصادی طور پہ بھی اتنا مضبوط ہے اور دفاعی طور پہ بھی اتنا مضبوط ہے۔ آج بھی آپ کی طرف کوئی میلی آنکھ سے نہیں دیکھ سکتا، کیونکہ آپ کے پاس نیوکلیر پاور ہے۔ لیکن ہم اس کا ذکر نہیں کرنا چاہتے، ہم اپنی خدمات، آپ کو پتا ہے، ہم گنوانا بھی نہیں چاہتے، لیکن آپ کو پتا ہے کہ مسلم لیگ نون کی کیا خدمات ہیں۔ آپ کے سامنے میں کھڑا ہوں، یہ دیکھو 1990 سے لے کے آج تک کا ریکارڈ منگوا لیں، آپ دیکھ لیں، آپ ٹیلی ویژن پہ دیکھ لیں، اخباروں میں پڑھ لیں، آپ دیکھ لیں کہ ہماری خدمات کیا ہیں۔ اور پھر میں دوسروں کے ساتھ موازنہ بھی نہیں کرنا چاہتا، میں نہیں چاہتا کہ ہم کسی سے اپنا مقابلہ کریں۔ ہماری اپنی ایک اللہ کے فضل و کرم سے منفرد پوزیشن ہے جو کہ پاکستان کی قوم جانتی ہے، اور اس لیے
इसलिए मैं उसी दर्द के हवाले से बात करता हूं कि बहुत अच्छा होता, बहुत खुशी की बात होती कि हमें पूरा मैंडेट मिलता और हम अक्सरियत पार्टी बनते और गवर्नमेंट बनाते। अगर ऐसा भी होता तो हम बाकी अपनी इत्तेहादी पार्टियों को भी दावा देते कि आप भी हुकूमत में हमारे साथ शामिल हो जाएं और आप हमारे साथ चले। लेकिन चूंकि आज हमारे पास इतनी मेजॉरिटी नहीं है कि हम अपने तौर के ऊपर हुकूमत बना सकें, इसलिए हम अपना उन इत्तेहादी पार्टियों के साथ जो कि इस इलेक्शन के अंदर कामयाब हुई हैं, हम जरूर उनको दावत देंगे कि वो भी हमारे साथ शराकत करें, हमारी हुकूमत हम मिलकर बनाएं और मिलकर पाकिस्तान को मुश्किलात से निकालें। मैंने ये जो मैं आपको हल बता रहा हूं ना, हल, क्या आप इस हल को मंजूर करते हैं? मैंने शहबाज शरीफ साहब की ड्यूटी लगाई है कि शहबाज शरीफ साहब इस सिलसिले में आज पेशरफ्त करें और आज ही मोहतरम आसिफ जरदारी साहब से मुलाकात करें और मोहतरम मौलाना फजलुर रहमान साहब से मुलाकात करें, MQM के साथ मुलाकात करें, डॉक्टर सिद्दीकी के साथ मुलाकात करें और फिर मिलकर बताएं कि पाकिस्तान के मौजूदा हालात इस बात का तकाजा करते हैं कि हम सब मिलकर इस भंवर से किश्ती को निकालें। आप मंजूर करते हैं? बोलो भाई। तो ये मैंडेट शहबाज साहब को मैंने दिया है और शहबाज साहब, शरीफ साहब भी और इसहाक डार साहब इंशाल्लाह आज ही मुलाकात करेंगे पहली, और आप तक वो खबर पहुंचेगी। और हम ऐसे काम करें कि इस आदमी को, इस सारे मजमे को, सारी कौम को बिजली का बिल अदा करते हुए कोई बोझ महसूस नहीं होना चाहिए। गैस का बिल अदा करते हुए कोई बोझ महसूस नहीं होना चाहिए। पेट्रोल खरीदते वक्त अपनी गाड़ी में या मोटरसाइकिल में पेट्रोल डलवाते वक्त कोई बोझ महसूस नहीं होना चाहिए। बच्चों के स्कूल की फीस अदा करते हुए कोई बोझ महसूस नहीं होना चाहिए। और पाकिस्तान में आपके लिए बेहतरीन रोजगार होना चाहिए, खुशहाल, बस। Z News।